आई एम हाजी अब्दुल अजीज़ जुनेजो। जैसा कि मैं बदीन डिस्ट्रिक्ट के एक पसमानदा इलाके से मेरा ताल्लुक़ है, जहां मेरा जन्म हुआ मोहम्मद इस्माइल जुनेजो के घर में, और वहीं से मैंने प्राइमरी पास किया, फिर मैट्रिक किया, और मैट्रिक भी गवर्नमेंट हाई स्कूल 270 जो कि 7-8 किलोमीटर दूर था, और उसके बाद डिप्लोमा हैदराबाद में किया, जीसीटी गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी। ये 1984 से 87 तक का मरहला है। उसके बाद में मेरी अपॉइंटमेंट हुई एज ए ओवरसियर गोठाबाद स्कीम, जो वज़ीर आज़म उन टाइम के वज़ीर आज़म मोहम्मद ख़ान जुनेजो साहब की स्कीम थी, सिंध गोठाबाद हाउसिंग स्कीम। बदीन डिस्ट्रिक्ट में 300 के करीब जो है ना स्टूडेंट थे, उनमें अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी माँ बाप के दुआओं के साथ फ़र्स्ट पोजीशन हासिल की, और उसमें आमलीन जो उशर ज़कात में क्लर्क की पोस्टें थी, उसमें एज ए आमलीन अपॉइंटमेंट हुई। उसके बाद में उस टाइम में डिप्टी कमिश्नर अब्दुल गफ़ार सोमरो साहब थे, उन्होंने मेरी एजुकेशन देख के मुझे एज ए ओवरसियर अपॉइंट किया। वहीं पर मैंने अपनी जॉब शुरू की, तो मुझे जो कुलीग्स थे उन्होंने बताया कि आप रेवेन्यू डिपार्टमेंट में ये एग्ज़ाम भी दे सकते हैं, जो कि RQE रेवेन्यू क्वालिफाइंग एग्ज़ामिनेशन। उसके लिए भी मुझे बहुत बड़ी जदोजहद करनी पड़ी, क्योंकि पब्लिक सर्विस कमीशन ने कहा कि आप टेक्निकल हैंड हैं और आप ये एग्ज़ाम नहीं दे सकते। तो फिर उसी टाइम में मंजूर अहमद भुट्टो साहब सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू थे, उनको मैंने रिक्वेस्ट की कि साईं ये तपेदार और स्टेनोटाइपिस्ट, स्टेनोग्राफ़र, ये भी टेक्निकल पोस्टें हैं, जबकि ये गोठाबाद स्कीम नई स्कीम है, तो मुझे भी ये मौका दिया जाए ताकि मैं भी एग्ज़ाम दूँ। जब मैंने एग्ज़ाम दिया, फिर मैं असिस्टेंट मुख्तियारकार बना, फिर वो सांगड़ में, खिपरो में, जाम नवाज़ अली में, और उसके बाद में बदीन ज़िले की तमाम तहसीलों के ऊपर बदीन, गोरारची, टंडो बागो, तलहार और मातली के में मैं असिस्टेंट मुख्तियारकार रहा। उसके बाद में फिर मैं मुख्तियारकार बना। मातली में जब असिस्टेंट मुख्तियारकार था, वहीं से मेरी फ़र्स्ट पोस्टिंग मुख्तियारकार सिजावल 2008 में एज ए मुख्तियारकार मैंने सर्व किया, जिसके बाद में मैं सिंध के बहुत सारे तहसीलों में रहा हूँ, और जैसा कि डिपलो और कलोई, छाछरो, खिपरो और टंडो आदम, मांझंद, सईदाबाद, मातली, टंडो बागो, तलहार, बदीन, उसी के साथ फिर मैं गोठाबाद स्कीम बदीन और कराची मलीर और गोठाबाद स्कीम हैदराबाद, और इसी के साथ हमारी पोस्टें हैं मुख्तियारकार, पहले बैराज मुख्तियारकार कहते थे, अभी मुख्तियारकार स्टेट उनको कहते हैं। मुख्तियारकार स्टेट बदीन भी रहा हूँ, मुख्तियारकार स्टेट उमरकोट भी रहा हूँ, और उसी के साथ मुख्तियारकार स्टेट टंडो मोहम्मद ख़ान भी रहा हूँ, और कुछ टाइम में रीडर टू कमिश्नर हैदराबाद डिवीज़न भी रहा हूँ। उसी के साथ फिर मैं E&I RRO ऑफिस मीरपुर ख़ास और डायरेक्टोरेट E&I बोर्ड ऑफ रेवेन्यू सिंध हैदराबाद, जहाँ पे मैं एज असिस्टेंट डायरेक्टर भी मैंने सर्व किया है। और उसके बाद में जब मैं मुख्तियारकार के दौरान ही मैंने स्ट्रगल की कि ये 16 से 17 साल मुझे लगे हैं कि मैं असिस्टेंट कमिश्नर, अभी कोई 7-8 महीने हुए हैं, और मैं चीफ सेक्रेटरी सिंध सैयद आसफ हैदर शाह साहब और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह साहब का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ, जिन्होंने प्रमोशन भी किए, उसी के साथ साथ हमें ट्रेनिंग भी कराई। उसी में हमारे 38 अफसरान जो हैं उन्होंने ट्रेनिंग की, और मैं इसी के साथ ये 38 इयर्स का जो टाइम पीरियड है, उसमें मुसलसल जदोजहद भी है, मुसलसल काविशें भी हैं, कोशिशें भी हैं, उसमें बहुत सारी रुकावटें भी आई हैं। तो मैं हमारा नौजवान जो नस्ल है वो कहता है कि मैं जल्द से जल्द अफसर भी बन जाऊं और कोई मुश्किलात भी मुझे सामने ना आए। तो मैं जो है ना, इसी के सब जो यूथ है हमारी सिंध की, पाकिस्तान की, उनके लिए ये पैगाम दूंगा कि आप मेहनत करें, मेहनत में असमत है, मेहनत अल्लाह ताला किसी की भी रायगान नहीं जो है ना जाने देता।
اور محنت آپ دیکھیں بہت سارے جو ہے نا مثال موجود ہیں. جیسا کہ میں ایک رورل ایریا کے علاقے کا ابھی افسر بنا ہوں اور گورنمنٹ آف سندھ کا ایک نمائندہ ہوں, اور آپ سب سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ محنت کے ساتھ اپنے جو گول ہیں ان گول کے اپنے ٹارگٹ سیٹ کریں, اور اپنے گول اچیو کرنے کے لیے آپ مسلسل جستجو بھی کریں, محنت بھی کریں, اور اسی کے ساتھ گیدرنگ آپ جو ہے نا اپنی اچھی رکھیں. جب آپ کی گیدرنگ اچھی ہوگی ان سوسائٹی میں آپ اٹھیں گے بیٹھیں گے, اور جو سینئر ہمارے بیوروکریٹس ہیں, سینئر افسران ہیں, ان کے ساتھ بھی آپ ضرور بیٹھیں تاکہ آپ کو وہ جو مشن ہے جو ویژن ہے وہ ضرور آپ حاصل کریں گے. آپ دیکھیں اکثر رورل ایریا کے لوگ وہ محنت میں جو ہے نا اکثر دیکھا گیا ہے تو وہ شہری لوگوں کے بنسبت رورل ایریا کے لوگ زیادہ کامیاب ہوتے ہیں. اسی کی وجہ یہی ہے کہ ان کو اپنا آئندہ جو ہے نا وہ دکھنے میں ایسا نظر آ رہا ہے کہ ہم جب محنت کریں گے تو یقیناً جو ہے نا محنت میں ہی عظمت ہے. اور میں ہمارے جو یوتھ ہے ان کو یہ پیغام بھی ساتھ ساتھ دوں گا کہ میں آپ کے لیے ایک بہت بڑا مثال ہوں, اور آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ اپنے ماں باپ کے ساتھ ان کی عزت بھی کریں, اور اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے احکام دیا ہے ہمارے قرآن پاک جو ہے نا وہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری جو لائف ہے, جب وہ بچے ہیں تو ان کی لائف آپ دیکھیں, جب نوجوان ہوئے ہیں ان کی آپ لائف دیکھیں, جب وہ مکہ پاک سے مدینہ منورہ جب ہجرت کر کے آئیں کتنی انہوں نے مشکلات دیکھی. تو آپ یوں سمجھیں کہ مشکلاتیں جو ہیں نا وہ آئیں گی. آپ کہتے ہیں کہ بغیر مشکلات کے بغیر محنت کے سب کچھ یہ چیزیں ہو جائیں, اس سے ایسا ناممکن ہے, اور ایسی کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے. جو کہ ابھی دیکھیں اے آئی کا دور ہے, اے آئی انٹیلیجنس کا دور ہے, اور جگہ جگہ کالج کھل گئے ہیں, اکیڈمیاں کھل گئی ہیں, اور ہم جو اسٹڈی کر رہے ہیں جو سرکل میں آپ دیکھیں کہ کون سی ہم اسٹڈی کے طرف جا رہے ہیں. اور میں تو اسپیشلی ماں باپ جو ہیں یا بڑی بہن ہے یا بڑا بھائی ہے ان کو بھی یہ گزارش کروں گا کہ آپ اپنے جو بچے ہیں ان کے اوپر بھی نظر رکھیں کہ وہ موبائل کا دور ہے, ان کو پازیٹیو لیں. جب آپ پازیٹیو لیں گے, پازیٹیو چیزیں دیکھیں گے تو یقیناً آپ کامیاب ہوں گے. 38 ایئرس جو ہے نا وہ ایک اوورسیئر سے لے کے اسسٹنٹ کمشنر تک ہونا, یہ چیز اگر میں ہو سکتا ہوں اسسٹنٹ کمشنر تو یقیناً آپ بھی ہو سکتے ہیں. اور آپ محنت کریں. یہ پہلے دور میں یہ دو چیزیں تھیں کہ ڈاکٹر بننا ہے یا انجینئر بننا ہے. ابھی تو بہت ساری فیلڈیں ہیں. آج کل کے نوجوان یہ پڑھتے ہیں اسی لیے کہ مجھے نوکری دی جائے, حالانکہ ایجوکیشن اسی لیے حاصل کی جاتی ہے کہ ہمیں اویئرنیس ہو اور ہم ایک سوسائٹی میں اچھے طریقے سے اٹھ سکیں بیٹھ سکیں. پاکستان کے لوگ بہت بڑے انٹیلیجنٹ ہیں, بہت بڑے ہوشیار ہیں, اور ان میں اتنا کانفیڈنس ہے کہ وہ تمام چیزیں کر سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ ہمارے جو بیوروکریٹ ہیں, جو اسسٹنٹ کمشنر ہیں, جو ڈپٹی کمشنر ہیں, اور جو کمشنر صاحبان ہیں, حتیٰ کہ ہمارے سیکریٹری لیول کے یا سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو جتنے بھی ہمارے بیوروکریٹس ہیں, اس میں دیکھیں کہ وہ ان کا بیہیویئر کیسا ہے. وہ دیکھیں کتنے پولائٹ وے میں لوگوں کے ساتھ ملتے ہیں اور ان کے کام کیسے کرتے ہیں. میں اسی کے ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ آپ بھی اپنا بیہیویئر چینج کریں, لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں تاکہ آپ سرخرو ہوں اور ہمارے گورنمنٹ آف سندھ, گورنمنٹ آف پاکستان کا نام روشن کریں, تاکہ ہم یہاں جب ہم نے ریٹائر بھی ہونا ہے, ہم نے اللہ تعالیٰ کی طرف بھی جانا ہے, تو جب ہم لوگوں کے لیے بھلائی کریں گے, اچھے کام کریں گے, آنیسٹی کے ساتھ کام کریں گے, تو ہم یقیناً ہمارے نام سرخرو ہوں گے.